1 नवंबर से पहले तक उनके पास टाइम है कि वो यहाँ से चले जाएं। 1 नवंबर ही डेडलाइन है हमारी पासपोर्ट और वीजा की। नाजरीन, पाकिस्तान की सफाई मुहिम शुरू कर दी गई है। आर्डर आ गया है कि नमक हराम सारे मुल्क से बाहर हो जाएं। अगले 28 दिनों में अगर नमक हराम पाकिस्तान से ना निकले तो आर्मी चीफ खुद उनको बाहर निकाल फेंकेंगे, क्योंकि अब गैर कानूनी 11 लाख गैर मुल्कियों को पाकिस्तान से निकालने का फैसला हो चुका है। आर्मी चीफ खुद मैदान में आ गए हैं, किसी को भी नहीं बख्शा जाएगा। अफगानिस्तान, बांग्लादेश और बर्मा से ताल्लुक रखने वाले बेशुमार लोग मुल्क बदर किए जा रहे हैं। पाकिस्तान की निगरान हुकूमत ने मुल्क में गैर कानूनी तौर पर मुकीम 11 लाख गैर मुल्कियों को फंडिंग, दहशत गर्दों की सहूलतकारी और दीगर गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्विस होने की वजह से बेदखल करने का फैसला किया है। पहले मरहले में गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद, दूसरे मरहले में अफगान शहरियत रखने वालों और तीसरे मरहले में रिहायशी कार्ड्स रखने वाले अफराद को मुल्क बदर किया जाएगा। खोजी टीवी के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्की पाकिस्तान की सलामती के लिए एक संगीन खतरा है। इसलिए अब इन गैर कानूनी नमक हराम अफगान शहरियों की बेदखली के मंसूबे की भी मंजूरी दे दी गई है, क्योंकि ये दहशत गर्दों की माली मुआवनत, सहूलतकारी और स्मगलिंग में मुलव्विस हैं। जबकि 7 लाख अफगान बाशिंदों ने पाकिस्तान में अपनी रिहाइश के सबूत की तजदीद नहीं कराई। इसी दौरान वजारत ने मुतलका अफराद को बगैर इजाजत रिहाइश पजीर अफगान शहरियों का रिकॉर्ड मरतब करने और उन्हें अफगान सरहद तक लाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन प्लान तैयार कर रही है। मुल्क में मुकीम तमाम अफगान बाशिंदों का रिकॉर्ड चेक करने के अलावा मुतलका हुक्काम को हिदायत की गई कि वो इनकी रजिस्ट्रेशन के हवाले से दायर दरखास्तों को जल्द निपटाएं। दोस्तों, कई दहाइयों की मुसलसल जंगों के दौरान लाखों की तादाद में अफगान शहरी पाकिस्तान में दाखिल हुए और उनमें से बहुत से लोग तालीम, सेहत की देखभाल और रोजगार तक महदूद रसाई के साथ इमदादी कैंपों में रह रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक 13 लाख रजिस्टर्ड मुहाजिरीन हैं। मजीद 8,80,000 अफराद को पाकिस्तान में रहने की कानूनी हैसियत हासिल है। ये लोग दूसरे ममालिक से पाकिस्तान आए हैं और यहाँ का नमक खाकर भी नमक हरामी करते हैं, पाकिस्तान मुखालिफ नाराबाजी करते हैं और यहाँ दहशत गर्दी में दहशत गर्दों को मदद फराहम करते हैं। अब तक ये सब कुछ आसानी से हो रहा था, लेकिन गुज़श्ता महीने से पुलिस ने इन लोगों के खिलाफ वसी पैमाने पर क्रैकडाउन शुरू किया, जो उनके बकौल कानूनी हैसियत के बगैर हैं और बढ़ते हुए दहशत गर्द हमलों, जराइम और इमिग्रेशन के नाकिस निज़ाम के बायस वसाइल पर बोझ हैं। ताज़ा तरीन क्रैकडाउन में गिरफ्तार होने वालों में अक्सरियत अफगान बाशिंदों की है। नाजरीन, अब खुद आर्मी चीफ भी इस हवाले से संजीदा हो गए हैं, खुद सब कुछ मॉनिटर कर रहे हैं। न सिर्फ अफगान बाशिंदे बल्कि पाक फौज में भी काली भेड़ें मौजूद हैं, जिनके खिलाफ आर्मी चीफ ने खुद एक्शन लेने की हिदायत जारी की हैं। अभी हाल ही में निगरान वजीर दाखिला सरफराज बुगटी ने बताया कि सरहदों पर मौजूद एहलकारों के स्मगलिंग में मुलव्विस होने की बात 100% दुरुस्त है। आर्मी चीफ ने अपने लोगों के खिलाफ कार्रवाई का वाज़ेह हुक्म दिया। निगरान वफाकी वजीर दाखिला सरफराज बुगटी ने कहा कि आर्मी चीफ ने कहा है, जो एहलकार स्मगलिंग और दीगर गैर कानूनी कार्रवाइयों में मुलव्विस होंगे उनका कोर्ट मार्शल होगा और उनको जेल भी भेजा जाएगा। इनके मुताबिक फौज के एहतसाब का तरीका का चूँकि पब्लिक नहीं होता तो हमारे इल्म में नहीं आता, लेकिन उनका अपना एहतसाब का एक निज़ाम है और वो एहतसाब हमने न सिर्फ यहाँ देख लिया बल्कि 9 मई के वाक़यात के बाद भी देख लिया। चीनी और गंदम की स्मगलिंग को रोकने के लिए भी मौसर अंदाज में काम कर रहे हैं और अब मुश्तरका चेक पोस्टें होंगी जहां पुलिस, कस्टम्स और दीगर महकमों के एहलकार मौजूद होंगे। उन्होंने दावा किया कि 2200 मेट्रिक टन गंदम और 8000 मेट्रिक टन चीनी की स्मगलिंग रोकी गई। दोस्तों, ये बात दुरुस्त है। जब तक अपने अंदर काली भेड़ों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी, कुछ भी दुरुस्त नहीं होगा। अब आर्मी चीफ ने खुद ये कदम उठाकर तारीख का एक बेहतरीन फैसला किया है। इसके फवायद भी हमारे सामने हैं। हवाला हुंडी के खिलाफ क्रैकडाउन के नतीजे में डॉलर की कीमत नीचे आई। इस क्रैकडाउन के दौरान 168 मुकदमात दर्ज करके मुल्ज़मान को अदालतों में पेश किया गया। 658 मिलियन रुपए की बरामदगी भी हो चुकी है। खुद निगरान वफाकी वजीर दाखिला का कहना था कि स्मगलिंग ऊंटों पर नहीं ट्रकों पर हो रही थी और इस गैर कानूनी कारोबार में सियासतदानों और सरकारी अफसरान के नाम भी शामिल हैं। स्मगलिंग से मुताल्लिक होने वाली तहकीकात में कुछ निकला तो हकायक सामने लाए जाएंगे। यानी जब आर्मी अफसरान के खिलाफ कार्रवाई हो रही है तो सोचें ये सियासतदान कैसे बच सकते हैं। नाज़रीन, इन तमाम तर कार्रवाइयों पर इस वक्त सबसे ज्यादा तकलीफ सियासतदानों और उन लोगों को हो रही है जो इस जुर्म में मुलव्विस हैं और यही वजह है कि अब इन दहशत गर्दों की जानिब से जवाब भी दिया जा रहा है। जब अफगान मुहाजिरीन को निकालने का फैसला हुआ तो बलूचिस्तान के जिला चमन में पाक अफगान सरहदी दरवाजे पर पाकिस्तानी और अफगान फोर्सेज के दरमियान झड़प हुई, जिसके दौरान फायरिंग में 2 अफराद हलाक
اور ایک سیکورٹی اہلکار سمیت 2 افراد زخمی ہو گئے۔ فائرنگ کے واقعے کے بعد سرحد پر صورتحال کشیدہ ہو گئی اور اس کے بعد کچھ وقت کے لیے وہاں آمد و رفت معطل ہو گئی۔ دوسری جانب پاکستان کی جانب سے غیر قانونی طور پر مقیم افغان مہاجرین کو ملک سے 1 ماہ کے اندر نکلنے کی ڈیڈ لائن پر رد عمل میں افغانستان میں طالبان حکومت کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے پاکستان میں افغان مہاجرین کے ساتھ ناروا سلوک کو ناقابل قبول قرار دیا۔ ذبیح اللہ مجاہد کے مطابق پاکستان کے سیکورٹی مسائل میں افغان مہاجرین کا کوئی ہاتھ نہیں اور جب تک افغان مہاجرین رضاکارانہ طور پر پرامن طریقے سے پاکستان سے نکلیں گے تب تک پاکستان کو صبر سے کام لینا چاہیے۔ کمشنر کوئٹہ حمزہ شفقات نے سرحد پر فائرنگ کے واقعے کی تصدیق کرتے ہوئے اردو نیوز کو بتایا تھا کہ افغان باشندوں کے خلاف کارروائیوں کے بعد ایسے رد عمل کی توقع تھی۔ دوستو، جتنی بھی کوششیں کی جائیں اب یہ سلسلہ رکنے والا نہیں۔ جو غیر قانونی نمک حرام یہاں پل رہے ہیں انہیں ہر صورت نکلنا ہوگا، اور یہ تو صرف افغان مہاجرین کو نکالنے پر ابھی ری ایکشن سامنے آیا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ کے اس اعلان نے افغان شہریوں کی مشکلات میں ہی اضافہ نہیں کیا بلکہ بنگالی، برمی اور ایرانی شہری بھی اس اعلان پر پریشان دکھائی دے رہے ہیں، جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ پاکستانی ہیں اور کئی دہائیوں سے اسی دھرتی پر آباد ہیں یا انہوں نے آزادی کے بعد پاکستان ہجرت کی۔ مشرقی پاکستان کے الگ ہونے کے بعد پاکستان میں آباد رہنے والے بنگالی اب حکومت سے یہ سوال کر رہے ہیں کہ ان کا مستقبل کیا ہوگا۔ ناظرین، آج کی اگلی بڑی خبر کا تعلق اس ملک سے ہے جہاں ہمارے پیارے اور دلارے سابق وزیر اعظم نواز شریف علاج کے لیے گئے تھے، لیکن اب وہ واپسی نہیں کر پا رہے۔ اب برطانوی حکومت نے خود بڑا فیصلہ کر دیا ہے۔ برطانیہ نے عنقریب سیاسی پناہ کے متلاشیوں کے لیے ہوٹلز کو بند کرنے کا عندیہ دے دیا۔ برطانوی ہوم سیکرٹری سویلا برمین نے کہا کہ برطانیہ عنقریب سیاسی پناہ کے متلاشیوں کے لیے ہوٹلز کو بند کر دے گا۔ یہاں غیر قانونی طور پر آنے والے سیاسی پناہ کے متلاشیوں کے لیے پناہ گاہ نہیں ہوگی۔ جلد برطانیہ میں نیا امیگریشن سسٹم متعارف کروایا جائے گا۔ نئے امیگریشن سسٹم کے تحت صرف اہل لوگ برطانیہ آ سکیں گے، یعنی نواز شریف کے لیے اب برطانیہ کے سارے راستے بند ہو گئے ہیں، اور جب برطانیہ میں یہ نیا قانون لاگو ہو جائے گا تو نواز شریف کوئی دوسری جگہ اپنا علاج کے لیے ڈھونڈیں گے۔ اب اگر وہ پاکستان آتے ہیں تو یہاں عدالتیں انہیں نہیں چھوڑیں گی، اور اگر برطانیہ میں رہتے ہیں تو برطانیہ کا نیا قانون انہیں نکال دے گا۔ ایسے میں ہمارے پیارے سابق وزیر اعظم کہاں جائیں گے؟ اس کے لیے ہم بھی پریشان ہیں، کیونکہ ہو نہ ہو نواز شریف صاحب ہیں تو پاکستانی، اور ہم سے ایک پاکستانی کی یوں بے عزتی ہرگز برداشت نہیں ہو سکے گی۔ ناظرین، اگلی خبر کا تعلق بھارت سے ہے۔ بھارت فوجی یا تو ٹھیک طرح سے ٹریننگ نہیں کر پاتے یا پھر ان کو حادثات سے نمٹنے کا صحیح ادراک نہیں ہے، کیونکہ بھارت کی ریاست سکم میں 23 بھارتی فوجی لاپتہ ہو گئے ہیں۔ دوستو، بھارت جو کچھ عرصے سے طوفانی بارشوں اور سیلاب کی زد میں ہے، وہاں ریاست سکم میں تیستا ندی میں بادل پھٹنے کے بعد آنے والی ناگہانی سیلاب کے نتیجے میں 23 فوجی اہلکار لاپتہ ہو گئے۔ رپورٹ کے مطابق لاپتہ ہونے والے فوجی وہاں امدادی کارروائیوں میں مصروف تھے کہ شمالی سکم میں لوناک جھیل پر اچانک بادل پھٹنے سے وادی لاچن میں تیستا ندی میں سیلاب آ گیا، جس کے بعد کم از کم 23 فوجی افسران کے لاپتہ ہونے کی اطلاعات ہیں۔ چنگ تھانگ ڈیم سے اچانک پانی چھوڑنے سے پانی کی سطح 15 سے 20 فٹ بلند ہو گئی، جس کی وجہ سے سنگم کے قریب باردانگ میں کھڑی فوج کی گاڑیاں متاثر ہوئی ہیں۔ فوج کی 41 گاڑیاں بھی کیچڑ کے نیچے دب گئی، جبکہ 23 جوان لاپتہ ہیں جن کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن جاری ہے۔ اطلاعات تو یہ بھی ہیں کہ یہ واقعہ 1:30 بجے کے قریب پیش آیا، جس سے کچھ فوجی ادارے بھی متاثر ہوئے ہیں، جبکہ بتایا گیا کہ موسمی حالات کے باعث علاقے میں انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی کم ہونے کی وجہ سے امدادی کارروائیوں میں آپریشنل چیلنج بھی سامنے آ رہے ہیں۔ جو افسران کمانڈ لیول پر ہیں انہیں زمین پر موجود لوگوں سے رابطہ قائم کرنا مشکل ہو رہا ہے۔ سکم کے وزیر اعظم نے سیلاب کے بعد صورتحال کا جائزہ لیا اور ان کا کہنا ہے کہ لاپتہ افراد کو بچانے کی کوششیں جاری ہیں۔ وہ الگ بات ہے کہ پاک فوج امدادی سرگرمیوں کے لیے بھارت نہیں جا سکتی، لیکن اگر ضرورت پیش آئے تو پاک فوج ان کو ٹریننگ ضرور دے سکتی ہے، کیونکہ پاکستان میں ہم دیکھتے ہیں جب بھی ملک میں قدرتی آفت آتی ہے تو سب سے پہلے پاک فوج کے جوان پہنچ جاتے ہیں اور دیکھتے ہی دیکھتے سب کو ریسکیو کر دیا جاتا ہے۔ لیکن بھارتی فوج چونکہ پاک فوج کی نقل کر رہی تھی، اس لیے انہوں نے ریسکیو آپریشن شروع کیا، لیکن ختم نہیں کر پائے، تاہم خود ضرور ختم ہو گئے۔ جنہوں نے اپنے عوام کو بچانے کے لیے مہم میں حصہ لیا، اب انہیں بچانے کے لیے آپریشن کیا جا رہا ہے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ نئی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیں، اللہ حافظ۔